मेरे अजीज़ हमवतनों अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम जावेद इकबाल है। मैं पाक बहरिया का रिटायर्ड 3 स्टार जनरल हूँ और साबिक सफ़ीर हूँ पाकिस्तान का ट्यूनिस में और यासर अरफात के साथ। मैं आज आपसे जो बातचीत कर रहा हूँ इसकी वजह ये है कि मैंने देखा है कि 75 साल के लोगों को ना तो पाकिस्तान की क्रिएशन के मुताबिक कुछ इल्म है और ना ही वो इसके नज़रिया पाकिस्तान के मुतालिक कुछ जानते हैं, और तभी उनको मौजूदा दजाली फितना अमरानी जो है इसकी समझ आ रही है, खुसूसन हमारे बच्चों को। तो मैं आज आपको बताऊंगा कि ये इमरानी फितना, दजाली फितना, इसकी और पीटीआई की असल हकीकत क्या है। जैसा कि आप सब लोगों को तारीख़ पाकिस्तान से मालूम है कि ये 1947 को मारज़ वजूद में आया, और हम लोगों को तो ये जिन्होंने अपनी आँखों से इस मुल्क को बनते देखा, खुसूसन वो लोग जो हिंदुस्तान से हिजरत करके आए, और खुसूसन मशरक़ी पंजाब के वो लोग, और जिन लोगों ने इस मुल्क को, जो कि पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह की बुनियाद पर बना, के लिए 25 लाख जानों और 70,000 अस्मतों की, औरतों की अस्मतों की कुर्बानी देकर हमने ये नज़रिया पाकिस्तान के तहत हमने ये मुल्क हासिल किया। अब जो लोग उसके बाद पैदा हुए, या जो लोग यहीं मशरक़ी नहीं बल्कि मगरबी पाकिस्तान में ही थे, तो उनको तो ये उनका पाकिस्तान कुछ और है और हमारा पाकिस्तान इस लिहाज से कुछ और है। लेकिन मैं आपको ये बता दूं कि ये जो है इस मकसद हिजरत करके और इस नज़रियाती इस्लामी मुमलिकत बताने की वजह ये थी कि मुसलमान हिंद ने ये फ़ैसला किया कि एक अलहदा मुमलिकत बनाई जाए, ताकि हम एक मुसलमानों का जो मुल्क है, यानी जिसको आप एक पेड़ कह लें, एक दरख्त कह लें, जैसे एक बड़ा दरख्त है जिसके साए के नीचे बैठते हैं, वो खाके मदीना वो नजफ़ की मिट्टी में लगाया जाए, और फिर हम उसके नीचे कुरान और सुन्नत के असूलों के नीचे और दीन मोहम्मद के नज़रियात के नीचे हम जिंदगी गुजारें। तो ये मकसद था पाकिस्तान का। अच्छा, अब इस शजर की अनफॉर्चुनेटली इसके मुखालिफ तो शुरू दिन से थे। जिस तरह दीन मोहम्मद के मुखालिफ तो उसी दिन पैदा हो गए थे जब आमना की गोद में अल्लाह ताला ने सरवरे कायनात को उनको दिया, तो इसी तरह जिस तरह दीन मोहम्मद के मुखालफीन उसी दिन से पैदा हो गए थे, तो इस मुमलकत के जो मुखालफीन हैं वो भी उसी दिन से एक्टिव हो गए थे। तो ये अनफॉर्चुनेटली ये पौधा कि हम आबियादी करते रहे, हमारे शहीदों ने, यानी कि पहले से ही मेजर तुफैल शहीद, निशान हैदर, और हमारे और जो सरहदों के मुहाफ़िज़ थे, खुसूसन आर्मी के लोग जो थे, उन्होंने अपनी शहादतें, यानी कि इसके अलावा के जो हमने हिजरत में दे के इस शजर की आबियादी की। लेकिन हम अनफॉर्चुनेटली जो गोरों के मिरासी और गद्दारे दीन मोहम्मद और गद्दारे वतन लोगों की औलादें थीं, वो हुक्मरान जो थे वो इसकी सही तौर पर निगहदाश्त और निगहबानी ना कर सके, और 1971 में इस दरख्त का एक बड़ा तना जो था वो हमसे अलहदा हो गया, और उसकी भी हमने कीमत चुकाई। एक तो हमारे भाई हमसे अलहदा हो गए, यानी वो जो दुनिया का सबसे बड़ा इस्लामी मुमलिकत कहलाने का हकदार था, अब हमसे वो छिन गया। और देख लें कि इसी तरह जो हैं जहाँ के इंडिविजुअल लोगों की कुर्बानियाँ थी, वहाँ हमारे फौजी
اور جو ہمارے سویلین لوگ جو تھے ایسٹ پاکستان میں 90,000 قیدی جو ہے وہ دشمن کی قید میں چلے گئے. یعنی یہ قربانیاں ہم نے اس لیے دیں کہ ہم نے یہ دین محمد کے نام پہ یہ پودا لگایا تھا. اس کے بعد آپ دیکھ لیں اور کہ یہ معاملہ یہیں ختم نہیں ہوا، بلکہ دین محمد اور شریعت محمدی کو ختم کرنے کے جو ہیں وہ منصوبے بننے شروع ہو گئے. اور اس کی پہلے نشاندہی مجھ سے پہلے تو حکیم سعید نے کی 97 میں، جو ہے انہوں نے کہا کہ ایک فتنہ جو ہے وہ بویا گیا ہے. اس کے بعد ڈاکٹر اسرار نے بڑے واضح طور پر بتایا کہ یہ اس طرح عمران خان کی شکل میں یہ یہودیوں کا اور نصارہ کا اور قادیانیوں کا لگایا ہوا یہ پودا ہے جو کہ ہمارے اس کے پاکستان کو جو دین محمد کو ختم کرنے کے لیے لگایا گیا ہے. لیکن بدقسمتی سے جو ہمارے یعنی جو اس دجالی فتنہ عمران کے اور شریعت جو بغض رکھتے ہیں شریعت محمدی سے اور دین محمد سے، خصوصاً یہ ایچ.ایس.این کالج کے پڑھے ہوئے لوگ، یہ ہمارے یہ کالا کوٹ اور کالی ٹائی اور یہ جج اور یہ جرنیل اور یہ بیوروکریٹ اور یہ جو ہیں یہ ضمیر فروش جج، ضمیر فروش قلم کار، یہ جرنلسٹ، یہ دانشور، یہ جو ہیں یہ ملا مولوی، یہ عالم، جو کہ اس زانی بدکار حرامی بیٹی کے باپ کے حامی ساتھی، چاہے وہ پی ٹی آئی کے ورکر ہیں، چاہے وہ ججز ہیں، چاہے وہ جرنیل ہیں، چاہے وہ بیوروکریٹ ہیں، چاہے وہ کالا کوٹ اور کالی ٹائی ہیں، چاہے وہ ملا ہیں، یہ جاگیردار ہیں، یا وہ پجیروں اور تجوریوں والے تاجر ہیں، یہ سب جو ہیں یہ بغض ان کا شریعت محمدی سے ہے جو ان کی کالے کرتوتوں کو روکتی ہے. تو ان کا جو لیڈر ہے وہ عمران خان ہے. آپ ان کی داڑھیوں کے پیچھے اور بڑے بڑے موٹے محرابوں کے پیچھے نہ جائیں. یہ جو فتنے ہیں، یہ جو لمبے لمبے چوغے پہن کر بیٹھتے ہیں، چاہے وہ کرسی عدالت پہ بیٹھیں اور چاہے وہ محراب و منبر رسول پہ بیٹھیں، یہ جن کو اس بدکار زانی حرامی بیٹی کے باپ کو الفت ہے، جن کو وہ دین محمد کے بغض میں کبھی عمران خان، کبھی نواز شریف کا نام لے لیں گے، کبھی مولانا فضل الرحمان کا، کبھی زرداری کا، ان کو چور ڈاکو پینٹ کریں گے، لیکن یہ نہیں کہیں گے کہ ایک مصدقہ، کورٹ کا مصدقہ، سکہ بند بدکار زانی اور حرامی بیٹی کا باپ صادق اور امین نہیں ہو سکتا. یعنی یہ صرف یہ قرآن و حدیث کی بات نہیں ہے، یعنی ہمارے آئین پاکستان میں جو آبجیکٹیو ریزولویشن ہے، جسے کہ آئین کا حصہ بنایا گیا ہے، اس کی شک 227 میں بھی ہمارا کوئی قانون جو ہے وہ اسلام کے منافق نہیں ہو سکتا، اور کوئی قانون جو ہے وہ کسی صورت میں بھی قرآن و سنت کے خلاف نہیں ہو سکتا. لیکن ہم کیا کریں کہ ان بدکار منافق ان حرامی ججوں کو، جو کہ اس کے پیروکار ہیں، کیونکہ جو تو صحیح دین اسلام کے پیروکار ہیں، ان میں تو یہ جرت نہیں ہوئی، تو یہ انہوں نے اس فتنے کو ایک ہیرو بنا کے پیش کیا. چاہے اس میں وہ جیل میاں، یعنی کہ میں اب نام نہیں لیتا، ایک سے ایک بڑا جو ہے منحوس عالم ہے جو کہ اس کو اسلام کا ہیرو بنا کے پیش کرتے ہیں. اور آپ یہ بھی دیکھ لیں کہ اس میں جو اپنا یہ 90s میں جب یہ پہلے اس کو لایا کیسے گیا، پہلے تو اس ملک میں جو کرکٹ ہے اس کو مقبول کرایا گیا، کہ یعنی کہ ہم نے اس کو یہاں پہ کہا کہ بھئی کرکٹ کرکٹ کرکٹ. اب حال یہ ہے کہ ادھر ماں مر رہی ہوتی ہے، ادھر بیٹا کہتا ہے ماں ذرا میں 2 اوور دیکھ لوں پھر تمہاری دوائی لینے جائیں گا. تو یہ حال ہم نے پہلے یہ کیا، اور کس لیے کیا؟ تاکہ پھر اس کو کرکٹ کا ہیرو اور 92 کا ورلڈ کپ جتوا کر اس کو قومی ہیرو کے طور پر متعارف کرایا گیا کہ یہ ہے
ये जो है मोहम्मद बिन कासिम कोई नहीं था, खालिद बिन वलीद एवं ही था, और इवन अली हैदर कररार तो क्या था यार, खैबर का टूटा पज्जा, उसने वो दरवाज़ा तोड़ दिया। और ये है हमारा हीरो इमरान खान, 92 वर्ल्ड, यानी चाहे ऑस्ट्रेलिया 6 दफ़ा 5 दफ़ा वर्ल्ड कप जीत ले, उन्होंने उसको कभी जो है उसका चेयरमैन भी नहीं बनाया होगा, लेकिन इसको एक हीरो के तौर पे हमारी लड़कियों के लिए, हमारी माओ बेटे बेटियों के लिए एक हमारा हीरो हाय इमरान खान, हाय इमरान खान के तौर पे मुतारिफ कराया गया। देखिए, इसका मकसद ये था कि किसी न किसी तरह खुद मुसलमानों में से उस दीन को जो 1400 साल से यहूदो नसारा और कादियानी भी साथ मिलके उसको तबाह ना कर सके, खुद मुसलमानों से इनको तबाही का बंदा ढूंढा जाए। तो ये इसको तैयार किया जा रहा है, और है क्या, बुग़्ज़ शरीयत मोहम्मदी, क्योंकि शरीयत मोहम्मदी कहती है शराब ना पियो, और हमारा हीरो तो शराब पिएगा। शरीयत मोहम्मदी कहती है कि सूद ना लो, और हम तो सूद लेंगे, तो ताजर हमारे। शरीयत मोहम्मद कहती है ज़ना करो, और तो हम तो सीता बाइट को इस्तेमाल करेंगे। तो ये वो हरामी जजेस हैं, ये वो हरामी जर्नैल हैं, ये वो हरामी मुल्ला हैं, ये वो हरामी काले कोट और काली टाई वाले हैं, जिनका असल बुग़्ज़ शरीयत है, और उनका वो बुग़्ज़ उनका नवाज शरीफ या असफ जरदारी से कोई नहीं है। क्योंकि अगर नुकसान की बात हो तो आप देखें कि अयूब खान ने कश्मीर दिया, 3 दरिया दिए, या खान ने खरबों का ईस्ट पाकिस्तान दे दिया, तो ये नवाज शरीफ के 40 अरब या जरदारी के 50 अरब या उसके कुछ भी नहीं। लेकिन बात यह है कि उनको जाहिर करना है। असल में वो एक पंजाबी का मुहावरा है कि ना ज़्यादा प्रमादा रोंदी सजड़ा नू, बात उनकी करनी है। असल बुग़्ज़ जो है वो शरीयत मोहम्मदी और दीन मोहम्मद से है, क्योंकि दीन मोहम्मद को 1450 साल से तबाह नहीं कर सका था, तो इमरान खान को चुना गया, जिसकी वार्निंग हकीम सईद ने भी दी और डॉक्टर इसरार ने भी दी। कैसे? देखिए, एक बात समझ लें कि जो दीन मोहम्मद है, इसकी जो है आप ना वो 40 साल जो दीन मोहम्मद था, जो रियासत मदीना थी, वो हजूर के बाद हज़रत अली के साथ ख़त्म। उसके बाद किसी भी बनी उमैया को या बनी अब्बास को या स्पेन के अब्दुर्रहमान उंदलस की जो हुकूमत थी 800 साल, और या उस्मानिया सल्तनत को, या हिंदुस्तान में मुग़लों की सल्तनत को जुर्रत नहीं हुई कि वो अपनी बड़ी से बड़ी सल्तनत और बड़ी से बड़ी खुशहाल सल्तनत को रियासत मदीना कह सकते हैं। लेकिन अब यानी इसके बाद सन 2018 में क्या ज़रूरत पेश आई कि यहाँ रियासत मदीना बनाई जाए, क्योंकि एक जाली रियासत मदीना, क्योंकि यहूदो नसारा ने उस वक्त भी जब रियासत मदीना बनी थी तो उस वक्त भी कहा था कि ना, वो आपको पता है कि यहूदो नसारा कुरान को आसमानी सहीफा नहीं मानते और ना मोहम्मद को अल्लाह का नबी। तो उनका तो ये था कि ये तोबा मेरे मुंह में खाक, माज़अल्लाह, ये एक जो है ये औरतों का रसिया बंदा है जिसने एक ऐसे जादूगर से किताब लिखा ली है, इसलिए वो उसको। तो अब जो रियासत मदीना बनाई गई, वो उसको बनाने वाला कौन है? उसी तरह उनके बयानिए के मुताबिक औरतों का एक रसिया बदमाश, बदकार, हरामी बेटी का बाप, और उसने रियासत मदीना बनाई है। तो आप इमेजिन कर लें कि आप ये किसका बयानिया सपोर्ट कर रहा है? इमरान खान, ये उनका। इसको लाया गया, और फिर इसको मुझे यानी दुख इस बात के है कि इसमें आप को ये नहीं है कि इसको को बनाने वाले औरतें हमारे ही जर्नैल, और ये कौन? बदकार सिर्फ बदकारी करने वाले नहीं हैं, तमाम डिक्टेटर भी बदकार हैं, क्योंकि उन्होंने अपनी कस्में तोड़ के ऊपर अपनी नाजायज हुकूमत कायम की हुई होती, वो भी बदकार थे। तो उन्होंने इसको परवान चढ़ाया। ये काफ लीग कोई आज नहीं बनी, परवेज मुशर्रफ के ज़माने में भी काफ लीग थी, और परवेज मुशर्रफ ही का MNA था इमरान खान।
تو اس کو جو چڑھایا مقصد کیا تھا کہ ہم کسی طریقے سے یہ جو شریعت محمدی ہے اس کو یعنی ایک واحد ملک، یعنی اسرائیل ایک اور نظریاتی ملک ہے اور پاکستان ایک دوسرا ہے، ایک واحد محمد کے نام پہ بننے والے ملک میں وہ جو ہے وہ شریعت محمدی جو روح رواں ہے، ہمارا ایک آدمی بھوکا بھی ہوگا ایک، وہ جو ہے تو وہ حضور کے نام پہ کوئی گستاخی کرے تو وہ اس کی گردن جو ہے وہ آپ دیکھ لیں نا کہ وہ کون تھا، وہ جب یہ آپ کو پتہ ہے نا کہ اسی شہر لاہور میں جو ہے جو وہ لوہا غازی علم دین شہید نے جس طرح اس کا سر تن سے جدا کیا تھا ہندو کا، تو یہ جو جذبہ ہے نام محمد میں کیا کہ یہ جو جذبہ ہے کہ یہ محمد کے نام پہ قربان ہونے والا یہ جذبہ ہے نہ رہے ان میں۔ وہ کہتے ہیں نا کہ یہ فاقہ کش جو موت سے ڈرتا نہیں ذرا، روح محمد اس کے بدن سے نکال دو۔ تو یہ مقصد تھا عمران خان کو لانے کا، اور اس کی آبیابی کون کر رہا ہے؟ ایک سے ایک بڑا حرامی جرنیل جن کے نام میں گنواؤں، اور وہ ابھی ٹاک شو میں بیٹھے ہوتے ہیں حرامی جرنیل، وہ بغیرت حرامی جرنیل اب بھی اس کی مدح سرائی میں یہ حرامی کنجر میڈیا اور یہ حرامی کنجر یہ اینکر اور جو بہت دعوے دار ہیں کہ ہم بڑے اپنا بالکل مناسب اور عدل والے ہیں، یہ اس کو یعنی کہ مریم کو یا نواز کو یا زرداری کو، کسی کو چور، کسی کو ڈاکو، کسی کو پاپی، کسی کو ڈیزل، اور اس حرامی بیٹی کے باپ کو، اس بدکار کو، اس چندہ چور کو، اس زانی کو کہیں گے خان صاحب، خان صاحب، خان صاحب۔ یعنی ان حرامی اینکروں میں، یہ ان حرامی میڈیا میں جب تک اس کو پورے دین محمد کے برابر میں نہ دکھا لیں ان کو چین نہیں آتا۔ تو پاکستان کی تباہی کا سب سے بڑا ذمہ وار یہ حرامی میڈیا ہے جو کہ دین محمد کو یعنی کہ عمران خان اور اس کے ماننے والے جو پی ٹی آئی والے ہیں یا جو اس کے حامی جج اور جرنیل اور یہ کالے کوٹ اور کالی ٹائی والے جو پھدک رہے ہیں، یہ سب حرامی جو ہیں یہ اس کو ٹھپا لگا رہے ہیں کہ ہم زانی کو، ہم حرامی بیٹی کے باپ کو صادق اور امین مانتے ہیں۔ تو اب کیا کریں ہم ان آیتوں کا، ہم اس سورہ مومنون کی اس آیت کا کیا کریں جس میں اللہ نے فرمایا ہے کہ مومن مرد اور مومن عورتیں اپنی شرمگاہوں کی یعنی امین ہیں۔ اگر آپ اپنی شرمگاہ کے امین نہیں ہیں تو آپ صادق اور امین کہاں سے ہو گئے؟ اور اس حرامی جج کا آپ فیصلہ پڑھیں، اور ان حرامی ججز جو شریعت کورٹ میں بیٹھے ہیں ان کی خاموشی ذرا اس کا ملاحظہ فرمائیں کہ وہ آصف سعید کھوسا کہتا ہے کہ میں نے اس آدمی کو ایگزامن کیا اس کی ایمانداری، تو چونکہ یہ ہمارے حرامی ججز اور یہ حرامی عدلیہ یہ گورے کے قانون کو مانتی ہے، انہوں نے گورے کے قرآن و حدیث کو آئین میں 227 ہونے کے باوجود انہوں نے گورے کے قانون کو افضل، یعنی کہ مین میڈ آئین افضل ہے، اور اللہ کی طرف سے اتارا ہوا قرآن اور سرور کائنات کے اصول اس کے نیچے۔ یہ ایسے بدکار اور حرامی ججز ہیں۔ یہ ہماری جو عدالت ہے، یہ جو ہے میں اس پہ بعد میں آؤں گا، یہ ایسے حرامی ہیں اس میں بیٹھے ہوئے لوگ، اور بیچ میں یہ شرعی کورٹ پہ یہ علماء جو اپنے آپ کو یہ داڑیاں لمبی لمبی رکھ کے اور چوگے پہن کے اور ماتھوں پہ بڑے بڑے محراب لگا کے، اور یہ ایسے خبیث ہیں کہ شب و روز سرکار دو عالم کی یہ جو مٹی جو ہے اور دین محمد کی مٹی پلید ہوتے ہوئے دیکھتے ہیں، اور ان کی زبان چپ رہتی ہے۔ اور ہمارے وہ جماعت اسلامی ہو، تبلیغی جماعت ہو، یا آپ اس کو لبیک یا رسول اللہ ہو، وہ چپ ہے، ان کے منہ سے لفظ نہیں نکلے گا آپ کو۔ تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ اس کا اصل میں یہ پی ٹی آئی جو عمران خان ہے، میں مثال دیتا ہوں، یہ پاکستان، نظریہ پاکستان، دین محمد اور خصوصاً شریعت محمدی کی وہ آکاش بیل ہے،
आपको पता है आकाश बेल कौन सी होती है? आकाश बेल वो होती है अगर किसी दरख्त पे चढ़ जाए तो चूस के खत्म कर देती, दरख्त मर जाता है। ये पाकिस्तान की आकाश बेल है। अगर इसको आज उतार के जलाया ना गया, दफनाया ना गया, तो अगर इसकी एक टहनी भी बच गई तो ये दोबारा चीज चूस लेगी। जिस तरह ईस्ट पाकिस्तान अलहदा हुआ था, टूटा था, इसी तरह वेस्ट पाकिस्तान के मजीद टुकड़े होंगे। सुन लो अहले इक्तदार, हाफिज साहब, सेनेट और मेंबर पार्लियामेंट के लोगों, वजीर आजम साहब, ये जज साहब, अमरांडू जजेस और ये ब्यूरोक्रेट और ये पुलिस के लोग जो इनको प्रोटेक्शन दे रहे हैं, हरामियों, सुन लो, तुम दीन मोहम्मद के खिलाफ जो आदमी खड़ा है तुम उसकी मदद कर रहे हो। तुम्हारी ये 5 वक्त की नमाजी और इतने मोटे मोटे महराब और दाढ़ियां जो हैं, ये उसके लिए झाड़ू लगा रहे हैं। ये दीन मोहम्मद के महराब और मेंबर का तुम दिफा नहीं कर पाए और तुम जाके जफ्फियां डालते हो। ये कुकड़ की तरह सिराजुल हक उसको डालता है, 10 साल उसके साथ चलता है, जो जानी, बदकार और हरामी बेटी का बाप है, और ये बात करते हैं दीन मोहम्मद और इस्लाम की। ये मुनाफिक तरीन तबका है और इसकी जड़ असल में एचसन कॉलेज जैसे इदारे हैं जिसमें गोरे के मरासी और गोरे के कानून को मानने वाले एतजाज अहसन जैसे बदकार, यानी जो जिनकी रिश्तेदारियां यहूदियों से मिलती हैं। ये मैं अभी कोई एक नहीं, ये सारे के सारे हैं। मैं एक का नाम लूं, मैं सबके नाम ले सकता हूं। ये सारे के सारे दीन मोहम्मद खसूसन शरीयत मोहम्मदी को नहीं मानते हैं। ये इमरानी शरीयत क्या है? जना करो, ये आपका अल्लाह का मामला है। आप सूअर खाओ, खंजीर खाओ, आप अल्लाह का अपना मामला है। शराब पियो, आप सेम सेक्स मैरिज करो, आप जो है हरामकारी करो। ये है इमरानी शरीयत, हकीकी आज़ादी। इस हकीकी आज़ादी ये हमारे लिबरल, ये हमारे अहले कलम दानिश्वर, क्या तलत हुसैन हो, क्या सलीम साफ़ी हो, क्या हामिद मीर हो, क्या जावेद चौधरी हो, ये सारे के सारे ये शातम दीन मोहम्मद हैं। ये रसूल के और दीन मोहम्मद के मीडिया पे बैठ के उसकी बेइज्जती करते हैं रोज, क्योंकि ये एक जानी, बदकार और हरामी बेटी के बाप को वो रुतबा देते हैं जो कि मोहम्मद से भी खुदा न खास्ता माज़अल्लाह मेरे मुंह में खा बढ़ के है। आप मुझे बताएं कि क्या रियासत मदीना का कोई हुक्मरान जिसमें नबी पाक शामिल थे, जिसमें अबू बकर, उमर, उस्मान, अली शामिल थे, कोई उनमें से भी इन हरामी जजों से, इन हरामी जर्नलों से, इन हरामी मीडिया से, इन एंकरों से, इनके मदाखाओं से ये पूछे कि कोई रियासत मदीना का हुक्मरान माज़अल्लाह क्या इमरान खान जैसा झूठा, मुनाफिक, नशई, चंदा चोर, बदकार, जानी और हरामी बेटी का बाप था जिसके लिए तुम मरे जा रहे हो? और लानत है उन सियासतदानों पर, और लानत है तुम पर वजीर आजम, और लानत है इस पार्लियामेंट पर, और लानत है उस अदलिया पर, और लानत है उस सेनेट पर जो में जुर्रत नहीं है, और लानत है महराब मेंबर के दिफा करने वाले उलमा पर जिनमें जुर्रत नहीं है कि आज मोहम्मद की बेइज्जती एक दजाली फितरा और पीटीआई और उसके हामी शब रोज कर रहे हैं, और तुम मुंह में घुंघलियां डाल के मुंह में बंद बैठे हो। वमा अलैना इल्लल बलाग।